औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब मेंबरान को अपने आओ फ़ारसी सीखें ग्रुप में खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आप सब मेंबरान को पता है कि हमने पिछली क्लास में आज मुनक़्क़द भी लिया था। आज एग्ज़ाम फ़ेल आइए हाल और मुस्तक़बिल माजी की तरह हमने यहाँ फ़ेल हाल और मुस्तक़बिल जो पढ़ाया था उसका इम्तिहान आपसे लिया और कोशिश करेंगे जो भी ये क्लासें हम पढ़ा रहे हैं नेक्स्ट वीडियोज़ आपके लिए बना रहे हैं कुछ फ़ारसी के जुमलात आपको बयान करें, हम फ़ारसी में बातचीत करें ताकि आपको पता चले कि हम किस पानी में हैं और जो आपने फ़िल मादी हाल मुस्तक़बिल की जो किस्में पढ़ी हैं, जो कवायद पढ़े हैं वो आपको पता चल जाए कि हम इनका क्या तर्जमा है। तो शुरू करते हैं। आज इक़साम फ़िल हाल और मुस्तक़बिल के बाद आज जो हम पढ़ना चाह रहे हैं वो है हरूफ़ जार व पसवंद। हरूफ़ जार पे आते हैं कि ये हरूफ़ जार चे चीज़ी हस्त बा हरूफ़ जार चे कारिमी कुनिम हाला अलन दिगर बियाम हरूफ़ जार की तारीफ़ करें। तारीफ़ हरूफ़ जार चीस्त ऐसे अल्फाज जो इस्मों के साथ मिलकर फ़ेल का ताल्लुक़ इस्म के साथ ज़ाहिर करें उसे हरूफ़ जार कहते हैं। यानी हरूफ़ जार बा ये कलमात व जुमला है दीगर बाहम मी चस्बी मीम व हर्फ हाये दीगर और रा हरूफ़ जार रा तज़मीमी कुनेम व बाहम एक जुमले मी साजिम हरूफ़ जार चंता हस्तंद के मीतनी बा आन हरूफ़ जार जुमला है मुख्तलिफ रा बेसाजिम व बा दीगरान हरूफ़ जार रा गुफ्तगू कुनेम। आज हरूफ़ जार तारीफ़ कर दिन मिसाल अली दर खान नशस्ते आस्त किताब रोए संदली आस्त हसन आज ईरान बे इराक सफ़र में कुनाद दर इंजा दर रोए व बे व हरूफ़ जार दीगरान हम हरूफ़ जार हस्तान। इन से मिसाल है कि मा इंजा ज़दीम मसलन अज़ ता बर दर थुए आसोब ता शब इन हरूफ़ जार हस्तान के तर्जमा अज़ यानी से ता यानी तक बर यानी पर या ऊपर दर में या अंदर थुए हम नज़दीक दर हस्त इन अल्फाज नज़दीक दर हस्त यानी इकट्ठे हम ले सकते हैं। गुफ्तगू में ज़्यादातर थुए बोलते हैं दर की जगह यानी में यानी अंदर। आज सुबह से ताशब रात तक वह हम चनेन बे यानी साथ यानी की तरफ बा यानी साथ ये भी से की जानब आता है यानी एक साथ के साथ ज़ीर यानी नीचे पस यानी बाद यानी पस आज ये क्रोज़ बाद पाइन नीचे बेऊ यानी उसको बामन यानी मेरे साथ। इन हरूफ़ जार हस्तन व जार हरूफ़ या दीगर हस्तन मिसल रा यानी का की को रा का की को का तर्जमा आता है इसमें कि आज बे बा बराये रा बराये बा इन हरूफ़ जार हसन के मिथुनी आज इन हरूफ़ जार इस्तेफ़ादे बिकुनीम दर गुफ्तगू दर महफ़िल ये दीगर आज इन हरूफ़ जार शुमा इस्तेफ़ादे बकुनीद व याद बेगिरीद के चतुरमा एक जुमले रा बेसाजीम व आज इन हरूफ़ जार इस्तेफ़ादे बिकुनी व खिल कशंग इस्तेफ़ादे बिकुनीम बस इन हरूफ़ जार हस्तन आज ता बर दर थुए आज सुब ता शब बे बा ज़ीर पस पाइन बेऊ बामन व एक दो हरूफ़ जार दीगर हस्तन के मा काबलन गुफ्तीम मिसल रा हस्त रूये हस्त रूये यानी बार ऊ आज ता बारदर इन मा गुफ्तीम हरूफ़ जार हस्तन व इन मिसाल रा मा मीज़ानीम के मिसाल है मुख्तलिफ हरूफ़ जार हस्तंद। मिसाल है मुख्तलिफ हरूफ़ जार के मिसाल मीज़ानीम मसलन आज हरूफ़ जार बर हस्त बर दीवार यानी दीवार पर रूये मीज़ यानी मिसाल किताब रूये मीज़ हस्त रूये आज हरूफ़ जार हस्त मीज़ यानी मीज़ पर दर उताक कमरे में थुए सालन यानी हाल में थुए गुफ्तीम के दर गुफ्तगू ज़्यादा इस्तेमाल में कुनीम हरफ मीज़नीम जी यानी नीचे ज़ीर दरख्त दरख्त के नीचे पास आज ऊ यानी उसके बाद
पस अज मन यानी मेरे बाद, पस अज मा यानी हमारे बाद. دیگه پشت پرده یعنی پرده के पीछे, پشت यानी पीछे. طبقه پایین یعنی नीचे वाली मंजिल. بس این حروف جار ما مثال زدیم: بر، روی، در، توی، زیر، پس، پشت، طبقه، پایین. این حروف جار هستند که ما مثال های مختلف میزنیم. مثلا پس از او یعنی उसके बाद एक حرف میزنیم که پس از تو من در خانه رفتم یعنی मैं आपके बाद घर में गया. پشت पर्दे خوب است یعنی पर्दे के पीछे सही है या अच्छा है. دیگه حروف جار که گفتیم که قبل ما در مقدمه دوم یا سوم گفته بودیم. بله، این ما در کلاس سوم یعنی در فعل ماضی مطلق یا فعل ماضی قریب گفته بودیم که حروف جار ترجمه از را، از، به، برای، روی، در، زیر، با. و گفته بودیم که حروف جاری که قبل از فعل ترجمه میکنیم این است. مثلا از را از قبل از فعل ترجمه میکنیم. به، با، برای، زیر، در و روی هستند. این حروف جاری هستند که ما قبل از اون حرف که فعل است ترجمه میکنیم. مثلا یک جمله هست: علی भाई के साथ घर से बाहर गया है. ما ترجمه میکنیم علی भाई के साथ را قبلا ترجمه میکنیم با भाई یعنی برادر، के साथ यानी با भाई यानी برادر. علی با برادر घर से बाहर गया है. से का तर्जमा हम पहले करेंगे कि कबलन गुफ्ते बुदीम से रा आज तर्जमा कबलन मिगुइम. से यानी आज, बाद घर यानी खाने, बा बरादर आज खाने. بیرون यानी बाहर, गया है कि आज फिर मादी करीब हस्त के بیرون रफ्ते است. پس ترجمه ما این است که علی با برادر از خانه بیرون رفته است. که اینجا ما دو تا و سه تا حروف جار هستند که از، با این حروف جاری هستند که قبل ما ترجمه کردیم. و الان ما در مورد پسوند صحبت میکنیم که پسوند چیست، چه کاری هست، چجوری این رو درست میکنیم. تعریف پسوند این است که तारीफ़ यानी लाहिके वो अल्फाज हैं जो अल्फाज के आखिर में आकर उनके मफ़हूम या ग्रामी हालत बदल देते हैं. यानी अल्फाज हसन के दर आखिर जुमले में आयात व मफ़हूमी را तब्दील می کنند. مثلا नवीस، सान، ستان، कदे، गौर، गर و گین. این حروفی هستند که پسوند هستند که حرف در جمله آخر می آیند. مثلا این را درست می کنیم. الف یک خوش با نویس، خوش نویس می گوییم. این خوش نویس است. خوش یعنی خوشحال. وقتی این پسوند نویس را میاریم می شود خوش نویس یعنی کسی के خط زیبایی دارد یعنی जिसका خط बहुत अच्छा होता है. तो ये खुश नवीस का मतलब है जिसका कोई जो खुश खती होती है वो अच्छी हो. वाबे ख़ास यानी चाहना. वक्ती अलिफ रा मी आया तो बन जाता है ख़ासतार यानी किसी के चीज़ या कसीरा मी ख़ाहाद. ये ज़्यादातर वो जब शादियों के लिए जाते हैं तो मंगनी के लिए जाते हैं तो ये ख़ासतार या ख़ासतारी ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं. तो ख़ासगारी जिस तरह हम कहते हैं ख़ासगारी के इस्तेमाल करते हैं. व दीगर हम यानी भी के माने में आता है. वक्ती सान मियारीम मी शवद हमसा यानी बराबर शबी. गुल यानी फूल. वक्ती सातान रा मियारीम मी शवद गुलिस्तान यानी बाग. دیگه دانش एक اسم است. دانش
وقتی کده را میاریم میشود دانشکده یعنی کالج. دیگه است آموز. آموز یعنی سیکھنا، ठीक है ना. وقتی گاف الف را گار را میاریم با هم میچسبیم میشود آموزگار یعنی معلم، استاد. ستم یک حرف است، ستم یعنی ظلم کرنا. وقتی ستم گر را میاریم، گر را میاریم میشود ستمگر یعنی ظالم. خشم، خشم یک حرف است، وقتی گین را میاریم میشود خشمگین یعنی عصبانی یعنی غصه ہونا. پس این پسوند هستند، چند تا پسوند هستند که با یک حرف میچسبیدن با هم میاریم که یه اسم دیگر یا یک چیز دیگر معنی میده که ما اینا را با مثال گفتیم. لطفاً گوش کنید و بخوانید. امروز ما حرف از حروف تهجی قاف، قاف و لام را میخونیم و حروف دیگه هم تمیشه میخونیم. حرف قاف از اول از حرف کباب. کباب را در زبان اردو و فارسی کباب میگویند. پنکه هم مثل اردو زبان پنکه میگویند. سوسک لال بیگ کو कहते हैं. کودک، کودک اون بچه کوچکی است، छोटे बच्चे को फारसी में कहते हैं کودک. و جلو میریم گوش کنید و بخوانید. کبوتر را کبوتر میگویند. کفش جوته. کاهو این کاهو است. کاسه برتن کاسه است. دیگه کتاب را کتاب میگوییم. کشتی در زبان اردو هم کشتی میگیم. کیف، کیف را ما قبلا گفتیم. کیوی، کیوی را کیوی میگوییم. کلاه टोपी. कुत वहीं कुत शलवार कोट को कहते हैं. कूले पुश्ती कूले. کوه، کوه را کوه هم میگوییم. پهاड़ میگوییم در زبان اردو. کامل کنید. खाली जगह पर करना है हमने. काफ और अलिफ शुरू में लगा देंगे बन जाएगा का से. काफ در شروع اول میگذاریم کاف और یا. کیف میشه کاف میذاریم میشه قوت. دیگه کاف از اول میگذاریم میشه کتاب. کاف و واو میگذاریم میشه کوه. کاف از اول میگذاریم میشه کبوتر. و دیگه کاف در آخر میگذاریم میشه کودک. بعد از نون کاف رو میذاریم میشه پنکه و در آخر کاف از اول میگذاریم میشه کلاه. جلو میریم میبینیم دیگه چی است. بله، مانند نمونه بنویسید. ما در زبان فارسی را در لهجه زبان فارسی میخونیم. شما هم بخونید و یاد بگیرید. مثل کبوتر، کفش، کتاب، کشتی، کلاه، کوله پشتی. دیگه کاهو، کاسه، کیف، کیوی، کودک و کوه. جلو میریم میبینیم چی است. بعد از حرف قاف گاف است. گوش کنید و بخوانید. گل پھول कहते हैं. مگس مکیو कहते हैं. دیگه سنگ رو در زبان اردو و فارسی سنگ कहते हैं و هم پتھر هم میگویند. برگ که قبلا ما گفتیم پته کو برگ कहते हैं. و دیگه از حرف قاف چند تا دیگه مثال ها هستن. مثل گندم در زبان اردو هم گندم میگن. گردن در زبان اردو هم گردن میگن. گاو گیم कहते हैं. گاری هم گاری در زبان اردو هم هست ولی لیکن اردو में जो गाड़ी कहते हैं वो आमतौर पर कार और दूसरी तरह बसों कहते हैं. लेकिन यहाँ गाड़ी से मुराद वो टांगा है जो घोड़े के साथ बंधा हुआ होता है. دیگه گریه هم در زبان اردو گریه میگن یعنی رونا. گردو هم در زبان اردو گردو میگن. گیلاس چیری کو कहते हैं. گیره जो लटकाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं. ज़बान में इस तस्वीर में भी वाज़ेह है. गुरबे बिल्लू कहते हैं. गोर्ग, गोर्ग एक किस्म का उर्दू में इसे कुत्ते की शक्ल का होता है तो इसे गोर्ग कहते हैं. लोमबड़. गोश हम कबल गुफ्तीम कान को कहते हैं. गोश्त در زبان اردو हम गोश्त میگن. کامل کنید.
گافر واو در اول میگذاریم میشه گوش، گافر الف میگذاریم گاو میشه، گافر یا میگذاریم میشه گیلاس، گافر میذاریم از اول میشه گردو، گافر واو را میذاریم میشه گوشت، گاف از اول میگذاریم میشه گندم. بنابراین بعد از میم گاف را میذاریم میشه مگس، گاف در آخر میذاریم میشه زنگ و همینطور در آخر گاف را میذاریم میشه برگ یعنی پته. مانند نمونه بنویسید. ما در زبان فارسی هم لهجه فارسی میخونیم، شما هم بخونید با هم یاد بگیرید. میشه گندم، گردن، گربه، گردو، گربه، گریه، گردو، گربه، گرگ و همینطور گاو، گاری، گیره، گیلاس، گوش و گوشت. جلو میریم. اینجا چیز رنگ را یاد میگیریم. لطفا توجه کنید، این چند تا رنگ هست. در زبان فارسی این رنگ را اسم دارد، نام دارد، مثل قرمز، زرد، سبز، آبی، سیاه، سفید، قهوه‌ای، صورتی. لطفا بخونید. این جمله هست: این کفش قهوه‌ای است، آن کلاه سبز است، آن سیب زرد است، این سطل آبی است، این خرمه سیاه است، آن گل صورتی است، آن کبوتر سفید است، این فلفل قرمز است، این مایک آبی است، آن میز قهوه‌ای است، آن انگور زرد است، برگ درخت سبز است، انار قرمز است، برف سفید است، زغال سیاه است، گردو قهوه‌ای است. ये सारे जुमले अक्सर आपने पढ़े हुए हैं, इसलिए तर्जुमा हम नहीं कर रहे. कोई भी मुश्किल पेश आ रही हो तो आप हमें कमेंट से बता दिया करें. جمله های درست را انتخاب کنید که قبلا ما گفتیم سه تا جمله هست، یک را درست تک میزنیم. مثل اکثر میبریم که کیف است، این کیف زرد است، این کیف آبی است، این کیف सब्ज است. तो इन तीनों में से आपने तस्वीर में देखना है कि क्या रंग है, तो ये आबी है, आब पानी की शक्ल का है, तो दूसरा हमारा जुमला दुरुस्त होगा, इन कीफ आबियास. इसी तरह आपने बाकी भी आपने खुद ही हल करना है. दूसरा जुमला, तीसरा जुमला, चौथा जुमला, पांचवा जुमला, ये आपने हल करना है. इसी तरह आगे आपके होमवर्क है. गुफ्तगू करीद आपने तस्वीर को देखकर इस तरह गुफ्तगू करना है कि मिसल इन चीज़ इन अनारास्त, आया अनार किरमेज़ است بله अनार किरमेज़ است, आया अनार ज़र्द است ना अनार किरमेज़ است. इसी तरह आपने नीचे जो जुमले दिए गए हैं از این اقصا شما گفتگو کنید و مثل بالا که این گفتگو کردند جمله ها را بسازید. خب جلو میریم. لطفا توجه کنید. آموزش فعل را میگونیم. من خالی جگه داش فلان چیز می نویسم و تو، او، ما، شما و آنها این ضمیرهای زبان فارسی هستند. مثل من تکلیف می نویسم، मैं मश्क लिख रहा हूँ. تو تکلیف می نویسی، او تکلیف می نویسد، ما تکلیف می نویسیم، شما تکلیف می نویسید و آنها تکلیف می نویسند. ये जुमले हैं. इसी तरह मन नाम मी नवीसम, मैं ख़त लिख रहा हूँ. तू नाम मी नवीसी, ऊ नाम मी नवीसद, मा नाम मी नवीसिम, शुमा नाम मी नवीसीद, आनहा नाम मी नवीसंद. चलो मेरी लुत्फ़ान बेखानिद इनको आपने पढ़ना है. आया शुमा यानी असल में तू है, नाम मी नवीसी, जवाब दे बाले मन नाम मी नवीसम. आया ऊ तकलीफ़ मी नवीसद, बाले ऊ तकलीफ़ मी नवीसद. आया शुमा तकलीफ़ मी नवीसीद, ना मा नाम मी नवीसीम. आया आनहा इमला मी नवीसंद, बाले आनहा इमला मी नवीसंद. ऊ चे मी नवीसद, ऊ तकलीफ़ मी नवीसद. शुमा चे मी नवीसीद, मा तकलीफ़ मी नवीसीम. आनहा चे मी नवीसंद, आनहा नाम मी नवीसंद. जलो میریم. پاسو که درست را انتخاب کنید. سه تا جمله است. یک جمله که شما میگی که این خوب درست است
tek bezanid u çe mi nevisad seta cümleyas bale u नाम में नवीसात u तकलीफ में नवीसात u नाम में नवीसात कौन सा इनमें से ठीक है आपने खुद ही इस पर टिक लगाना है तीसरे वाला जुमला u नाम में नवीसात वो ख़त लिख रहा है इसी तरह आपने बाकी भी खुद ही हल करना है मिसाल दुवम आया उ तकलीफ में नवीसात जवाब दईद मिसाल सीवम आया आना नाम में नवीसात मिसाल चहारम आया शुमा किताब में खानीद इन रा दुरुस्त रा इंतखाब बकुनीद जुमले बेसाजीद तस्वीर को देखकर आपने खुद ही जुमले जिस तरह ऊपर बने हुए हैं आपने खुद ही तस्वीर को देखकर जुमले बनाना है खूब در این هم اینجا هم شما اکثر ببینید و گفتگو کنید و جمله بسازید و در پایان این قبلا ما گفتیم که این دو سه تا که درس قبلا خوندیم این الفاظ هستن لفظ هستن که ما قبلا گفتیم در زبان اردو ترجمه کنید قرآن فارش کفش فارسی گوش و دیگه همینطور و پایین نیچه دیگه پایین نوشته از جمله های مختلف نوشته اند که شما در زبان اردو ترجمه کنید انشاءالله در کلاس بعدی با هم ملاقات میکنیم و به محمد آصف اصفهانی سلام هم من میفرستم برای همه شما عزیزان. درس 13 استاد دانشگاه. سلام حسین، چطوری؟ سلام، خوبم. شما چطوری؟ الحمدلله خوبم. اسم دوستت چیه؟ اسمشون سعیده. سلام آقا سعید، چطوری؟ متشکرم، خوبم. آقا سعید اهل کجایی؟ فیلیپین. کی به ایران اومدی؟ سه‌شنبه قبل اومدم. چه کاره ای؟ دانشجو. چه درسی میخونی؟ اقتصاد. آفرین، موفق باشی. ممنون. شما اهل کجایی؟ اهل ایران. چه کاره هستین؟ استادم. استاد کجا؟ استاد دانشگاه تهران. با چی به دانشگاه میرید؟ با اتوبوس. ساعت چند به دانشگاه میرید؟ ساعت 7 صبح میرم. ساعت چند از دانشگاه میاین؟ ساعت 5 عصر. موفق باشید. کاری ندارین؟ نه ممنون. خدا نگهدار. به سلامت. जी मिब्रान जिस तरह आपको अर्ज़ किया था कि हम कोशिश करेंगे कि जो तीसरा हमारा स्टेप होगा फ़िल मादी हाल मुस्तक़बिल के बाद वो हम ज़बान फ़ारसी में गुफ्तगू करेंगे और हम कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा ऐसा आपको ज़बान फ़ारसी की तरफ ले आएँ और आपके साथ ज़बान फ़ारसी के साथ गुफ्तगू करें ताकि आपको समझ भी आ जाए कि हम किस तरह ज़बान फ़ारसी को आप पता चले कि किस तरह समझ आ रही है और हमने पीछे जो फ़िल्म आदि हाल मुस्तक़बिल पढ़ा है कितना हद तक हमें समझ में आया है क्योंकि अगर आपने अच्छी तरह फ़िल्म आदि हाल मुस्तक़बिल से कवायद को जानना होगा मश्क हल की होगी और जुमले बनाया होगा तो आपको ये जो आम तौर पर हम गुफ्तगू में इस्तेमाल करते हैं जुमले आपको जो हम बोलते हैं ज़बान फ़ारसी में आपको समझ में आए हुए होंगे। यकीनन इस क्लास में आपको थोड़ी सी मुश्किल पेश आई होगी दिक्कत पेश आई होगी इसी तरह आपको कोई चीज़ समझ में ना आ रही हो कोई जुमला आपको समझ में ना आ रहा हो ना आया हो तो आप हमें इसी वीडियो के कमेंट्स में आप बताएं हमें या इसी तरह आप ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं या कोई मुश्किल पेश आ गई हो आप बताना चाह रहे हों या अपने कीमती आराओं से आगाह करना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप पे तशरीफ़ लाएँ। दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफ़िज़ नासिर।